बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पूरी पाकिस्तानी कौम को बहुत बहुत मुबारक हो। बिलाखिर पाकिस्तान की अनथक मेहनत और कोशिशें रंग ले आई हैं। ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग बंदी और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को खोलने का बाकायदा तौर पे अमेरिका ने ऐलान कर दिया है, जिसके बाद हर जगह से पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे सुनाई दे रहे हैं। वो चाहे अमेरिका हो, चाहे वो खलीज हो, चाहे वो ईरान हो। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने नाज़रीन एक तीर से कई शिकार जो है वो गिराए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अभी ईरान के कौन कौन से मुतालबात को तस्लीम किया है, एटमी मामले के ऊपर अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह जो जिम्मेदारी पाकिस्तान ने उठाई थी बिलाखिर वो अंजाम को पहुंची है। और वो जिम्मेदारी थी ईरान और अमेरिका के दरमियान एक ऐसी जंग जिसको रोकना यूं समझ लीजिए कि नामुमकिन लग रहा था, जो तीसरी आलमी जंग बनने जा रही थी। लेकिन पाकिस्तान ने उसको इतने अहसन तरीके से बड़ी बेहतरीन सफारतकारी करके मुकम्मल किया। न सिर्फ मुकम्मल किया बल्कि एक मौका ऐसा आया कि ये लग रहा था कि ये मामलात बिल्कुल भी परवान नहीं चढ़ पाएंगे, लेकिन फिर पाकिस्तान ने दिन रात मेहनत की, यहाँ तक कि पाकिस्तान के मगरबी बॉर्डर से पाकिस्तान पे अटैक होते रहे, लेकिन पाकिस्तान खामोशी के साथ इधर वाले मामलात को सुलझाने में लगा रहा। और आज बिलाखिर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया है कि जो फंसे हुए बहरी जहाज हैं वो अपने घर वापस आने की तैयारी करें, क्योंकि हमने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ का नाकाबंदी जो है वो ख़त्म कर दी है। हमने उसका मुहासरा ख़त्म कर दिया है और अब लोग जो है वो अपने घर जाएं। लेकिन ईरान को इस बात की गारंटी देनी होगी कि वो कभी एटमी हथियार नहीं बनाएगा। और साथ ही साथ ये भी कहा गया कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है उसको एक माह के लिए, इब्तदाई तौर पे एक महीने के लिए, क्योंकि अमेरिका अगर अपने मुतालिबा अपनी जो डील है उससे फिरता है तो फिर ईरान जो है वो भी अपना कदम उठा सकता है। तो एक महीने के लिए पहली पोजीशन में, जब तक मुज़ाकरात चल रहे हैं तब तक एक महीने के लिए ईरान जो है वो पहली पोजीशन पे ही जो जहाज है उनको गुजरने देगा। और दूसरा जो ईरान है वो अमेरिका के हवाले जो यूरेनियम है वो नहीं देगा, बल्कि वो आलमी एटमी तवानाई एजेंसी के अंडर जो है वो इस यूरेनियम को तबाह करेगा। तबाह करने का मतलब नाज़रीन यही होता है कि वो ईरान को जो मुतालबा था कि हम इसको डिग्रेड कर देंगे, इस सतह पे हम इसको ले जाएंगे कि ये एटमी हथियारों के काबिल ना रहे, लेकिन हम इसे अपने शहरी मकासद के लिए इस्तेमाल कर सकेंगे। और दूसरी तरफ नाज़रीन उन्होंने कहा जी कि जो आलमी एटमी तवानाई एजेंसी है उसको मॉनिटरिंग करने दी जाएगी जो एटमी साइट्स हैं इनकी। तो इस पर तो पहले भी ईरान को कोई एतराज़ नहीं था कि आप करें इसको। तो ये नाज़रीन बहुत बड़ी कामयाबी। और फिर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के अंदर जो बिछाई गई सुरंगें हैं उनको या तबाह करे ईरान या फिर ख़त्म करे, और ये जिम्मेदारी ईरान पे आयद होगी। और दूसरी सूरत में उन्होंने कहा जी कि अभी फ़िलहाल इस मरहले में कोई इसके पैसे जो हैं वो नहीं दिए जाएंगे, बल्कि ये डील तो हुई है, लेकिन इसमें कहा जी कि एक महीने के बाद ईरान जो है उसके जो फ्रीज हुए हैं एसेट्स में से $25 अरब ईरान को दिए जाएंगे। दूसरी तरफ नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि आज डोनाल्ड ट्रंप के बड़े करीबी और बड़े इंतहा पसंद ज़हन रखने वाले एक अमेरिकन सेनेटर हैं, उसने लिंडसे ग्राहम उसने कहा जी मुझे पाकिस्तान पे एतमाद नहीं है, पाकिस्तान जो है वो बड़ी डबल गेम खेलता है, पाकिस्तान जो है वो बात कोई कर रहा होता है लेकिन हमारे मुफादात की बात नहीं कर रहा होता। तो इसके साथ ही जो ईरान का सफारत खाना है उसने इसका जवाब दिया, उन्होंने कि पाकिस्तान पे हमें भरपूर एतमाद है, पाकिस्तान बेहतरीन सफारतकारी कर रहा है और जिस तरह से हम चाहते हैं कि ये एक सफारतकारी होनी चाहिए, पाकिस्तान हकीकी मानों में वैसा किरदार अदा कर रहा है। तो नाज़रीन, पाकिस्तान ने एक तीर से कई शिकार खेले। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जिस तरह से इब्राहिम अकार्ड से इसको मुंसलिक करने की कोशिश की, तो पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे अपना मौक़िफ़ क्लियर कर दिया कि जैसे भी हालात हों पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल भी इस ब्लैकमेलिंग में नहीं आएगा कि हम जो है वो अपने उसूली मौक़िफ़ से पीछे हटें, अपने कौमी मौक़िफ़ से पीछे हटें। और उन्होंने इब्राहिम अकार्ड को तस्लीम करने से इनकार कर दिया और फील्ड मार्शल ने वाज़ेह तौर पर बताया कि हम अपने उसूली मौक़िफ़ के ऊपर कायम है। और दूसरी तरफ नाज़रीन डोनाल्ड ट्रंप जो है उसने भी पॉइंट स्कोरिंग जो करनी थी वो कर ली। उसने इसराइल को बताना था जी कि मैं देखो मैंने तो कोशिश की है, तो उसने अपने आप को भी हेडलाइंस में ला के ये कहा जी कि मैं कुछ कर रहा हूँ।
اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے نا وہ بڑا زیرک بندہ ہے، وہ یہ جو عام طور پہ آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہیں اس کی چیزیں یا میچورٹی نظر آ رہی ہوتی ہے، ایکچولی اندر گیم کچھ اور چل رہی ہوتی ہے اسی چیزوں کے دوران. اور پاکستان کو ٹیسٹر لگانا تھا، پاکستان نے جواب دے دیا. دوسری طرف پاکستان نے ناظرین ایک تیر سے کئی شکار کیے ہیں. اس میں جہاں پہ امریکہ کے ساتھ بڑھتے ہوئے تعلقات مزید مضبوط ہوئے ہیں تو ساؤتھ ایشین کنٹریز میں امریکہ کو ایک ایسا اتحادی جو ہے وہ ایسا بااعتماد اتحادی جو ساؤتھ ایشین کنٹری نہ صرف بلکہ مشرق وسطیٰ میں بھی اس کے پھنسے ہوئے معاملات کو سیٹ کروا سکتا ہے. بدلے میں پاکستان نے کیا کرنا ہے؟ پاکستان کو وہ اپنے مسائل حل کروانے امریکہ کے ذریعے جو پاکستان کے عرصہ دراز سے پھنسے ہیں، جس میں مسئلہ کشمیر ہے، جس میں بھارت کے ساتھ دیگر معاملات ہیں وہ، اور اس کے بعد جو مغربی بارڈر پہ پاکستان کے خلاف شرارت بازی ہو رہی ہے اس سے نمٹنے کے لیے عالمی سطح پہ پاکستان کے پاس تمام طاقتیں جیسے رشیا ہے، چائنا ہے اور اس کے بعد امریکہ ہے، یہ بڑی طاقتیں پاکستان کے ساتھ کھڑی ہیں. تو دوسری طرف جو ہے وہ اب ایران کے ساتھ پاکستان کے تعلقات ایک نئی بلندیوں پہ، نئے عروج پہ چلے گئے ناظرین اس پورے معاملے میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایران جو ہے وہ اب جب اس کے ایسٹس ریلیز کیے جائیں گے تو ایران بہت تیزی سے پہلے تو اپنی معاشی حالت کو کنٹرول کرے گا، معیشت کو مضبوط کرے گا. دوسرا کام اپنے دفاع کو مضبوط کرے گا، اپنی ایئر فورس کو مضبوط کرے گا. اور تیسری جو اہم ترین چیز ہے وہ اپنے جو ایئر فورس ہے اور دیگر جو اپنا جو ملٹری انفراسٹرکچر ہے اس کو ماڈرن بنیادوں کے اوپر رشیا، چائنا، پاکستان کے ساتھ مل کے مزید مضبوط کرے گا. اور ممکنہ طور پہ آنے والے دنوں کے اندر یہ جو اسلامک ممالک کا اتحاد ہے اس کا جو ہے وہ رکن پہلے بھی بننے کا وہ ارادہ ظاہر کر چکا ہے. تو جب پابندیاں ختم ہو جائیں گی تو وہ بالکل آٹومیٹکلی اس کا رکن بن جائے گا، تو اس کو ایٹمی چھتری جو ہے وہ بھی فراہم کر دی جائے گی. اور میرے خیال میں یہ جو ڈیل ہوئی ہے اس کے اندر یہ بات کلیئر ہو گئی ہے کہ ایران جو ہے وہ ایٹمی ہتھیار نہیں بنائے گا، لیکن ایٹمی ڈیٹرنس جو ہے وہ اس کے پاس موجود ہوگا. ایران جو ہے وہ اس معاہدے کے اندر آ کے، یعنی جو پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ہے، اسی معاہدے کا حصہ بن کے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتا ہے. تو دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایران جو ہے وہ مشرق وسطیٰ کے تمام ممالک میں ایک بڑے مضبوط اور طاقتور ملک کے طور پہ سامنے آئے گا. تو جو ایک گریٹر اسرائیل کا منصوبہ تھا ان کا، وہ سارے کا سارا منصوبہ آپ یوں سمجھیے کہ فی الحال جو ہے وہ وائنڈ اپ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. یہ ایک بڑی اور اہم ترین ڈیل کے ساتھ ساتھ امریکہ اور بڑی طاقتوں کی وہ شکست ہے جس کے بارے میں ناظرین اس سے پہلے کبھی کسی نے سوچا بھی نہیں تھا. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت اعتماد عالمی سطح پہ پاکستان کے اوپر بہت زیادہ بڑھا ہے، اور نہ صرف سرمایہ کاری کے حوالے سے بلکہ جو مشرق وسطیٰ کے ممالک ہیں ان کو اب نجات دہندہ کے طور پہ پاکستان نظر آنا شروع ہو گیا ہے. پاکستان کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ بہت زیادہ بڑی ہے. بھارت کے اندر بھارتی میڈیا پہ اس وقت صف ماتم بچھی ہوئی ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم اس وقت جو ہے وہ تباہ و برباد ہو گئے ہیں کہ پاکستان نے ہمیں آئسولیٹ کر دیا ہے. پاکستان نے اپنی بہترین سفارتکاری سے بھارت کو کہیں کا نہیں چھوڑا. یہاں پہ امریکی وزیر خارجہ آتے ہیں تو وہ ہمیں دو ٹوک الفاظ کے اندر اور بھگو بھگو کے جوتے مار رہے ہیں، اور انڈیا جو ہے وہ خاموش ہے. تو ناظرین اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جہاں پہ دشمنوں کو بڑی تکلیف ہے وہیں پر پاکستان کے فیلڈ مارشل جو ہیں انہوں نے اپنی بہترین حکمت عملی سے ایک ایسی گیم کھیلی ہے کہ جس نے پوری دنیا کو حیران کر کے رکھ دیا ہے. بہت سارے دوست بنے ہیں، دشمنوں کے اوپر ہیبت طاری ہوئی ہے اور اثر و رسوخ بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.